बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वही हुआ जिसका डर था, बिल आखिर शहबाज हुकूमत का बोरिया बिस्तर लपेट दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज की समाअत इंतहाई अहमियत की अमल है। इसकी तफसील आपके सामने रखनी है। गेम जनरल आसम मुनीर के हाथ में आ गई है और अगले 48 घंटे क्यों अहम है। और आज जो पार्लियामेंट का इन कैमरा इजलास है उसके अंदर भी एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है। जहांगीर तरीन और अलीम खान की लड़ाई की खबरें हैं और तहरीक इंसाफ के खिलाफ एक नई सियासी जमात का जो मामला है वो खटाई में पड़ गया है। ये क्या खबर है, इसी से हम वीडियो का आगाज करेंगे। मैं उम्मीद करूंगा कि आप समाप्त करेंगे और अपने कीमती फीडबैक से जरूर आगाह करेंगे। जब से रजीम चेंज हुआ है और उस वक्त से ये खबरें आ रही थी कि तहरीक इंसाफ के लोगों को तोड़ा जाएगा, एक नई सियासी जमात बनाई जाएगी जिसके अंदर जहांगीर तरीन, अलीम खान, ओन चौधरी और वो टोला जो लोटों का ग्रुप है उसकी इंतहाई अहमियत होगी। और इसकी वजह से इमरान खान और तहरीक इंसाफ की जो वक़्त और हैसियत है वो लाजमी तौर पर डिवाइड होने के बाद कमजोर होगी और फिर नून लीग पीपल्स पार्टी अच्छा एक मुकाबले की पोजीशन में होंगी। लेकिन सूरत हाल चूंकि मुकम्मल तौर पर तब्दील हुई, अवाम इमरान खान के साथ खड़ी हो गई और जो लोग इस वक्त टिकट होल्डर है या MNAs MPs का इलेक्शन लड़ना चाहते हैं उनकी जो पहली तरजीह है वो तो PTI है और बाकी 3-3 4-4 हर जगह पर लोग टिकट के लिए लड़ रहे हैं। तो सूरत हाल जब तब्दील हुई तो कोशिश की गई लेकिन तहरीक इंसाफ टूट नहीं सकी और वही लोग टूटे जिनको ये कंफर्म हो गया कि भाई हमें टिकट नहीं मिलना। लेकिन अब जो है जहांगीर तरीन उनको एक्टिव किया गया, पहले वो एक्टिव नहीं थे। दरमियान के अंदर ओन चौधरी को मुआविन खसूसी बनाया गया वजीर आजम पाकिस्तान का, लेकिन कोई उनका खास रोल नहीं है चूंकि लोटे जहां भी जाते हैं उनकी इज्जत नहीं होती। हालांकि ओन चौधरी बड़े करीबी साथी थे और अगर वो ज्यादा उस सतह पर ना जाते तो दोबारा उनकी अकोमोडेशन हो सकती थी। जहांगीर तरीन खामोश रहे, उन्होंने इमरान खान पर बराह रास्त कम अज कम कोई हमले नहीं किए उस सतह के। लेकिन चूंकि अलहदा ग्रुप बनाया और खान साहब को कुछ ऐसी इंफॉर्मेशन है जिसकी बुनियाद पर वो जहांगीर तरीन को पर ट्रस्ट करने के लिए तैयार नहीं है, वो वापस लेने के लिए तैयार नहीं है। तो अब ये हुआ कि अलीम खान और जहांगीर तरीन ये दोनों अलहदा हुए। तो इस दौरान जो अलीम खान है उन्होंने राब्ता किया। ये इसहाक खाकवानी ने एक इंटरव्यू के अंदर ये इंकशाफ किया है कि उसने कहा जी मैं भी इमरान खान से बदला लेना चाहता हूं, तो बजाय इसके कि मैं नया ग्रुप बनाऊं तो आपके साथ ही शामिल हो जाता हूं। तो वो कहते हैं हम जो है वो साथ शामिल किया और उन्होंने दुआ खैर की और बड़ा जबरदस्त हो गया। लेकिन उन्होंने धोखा दिया और धोखा देकर वो जाके लंदन में नवाज शरीफ से मिल गए। इसी दौरान आपने देखा उन्होंने टीवी चैनल भी खरीद लिया और हालात और रुख अख्तियार कर गए। तो उन्होंने कहा वो एक धोखेबाज है, लिहाजा हमारे ग्रुप का ये इत्तफाक है कि अलीम खान का हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है। तो जहांगीर तरीन और अलीम खान के आपस के अंदर शदीद इख्तलाफात है जिसकी वजह से जो नई सियासी जमात है क्या वो बनेगी नहीं बनेगी, इसका जब सवाल किया गया तो उन्होंने बताया कि अभी चूंकि जो लोटे हमारे हुए थे वो इलेक्शन नहीं जीत सके और नून लीग के अंदर से जो लोग हैं वो बगावत कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि आप इनको टिकट ना दें। तो अगर सब लोगों को अकोमोडेट नहीं किया जाता तो यकीनी तौर पर हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। लेकिन अब जहांगीर तरीन ईद के बाद जो है वो मियां नवाज शरीफ से लंदन में एक मुलाकात करेंगे और उस मुलाकात के अंदर ये मामला तय होगा। और अगर कोई और रास्ता ना हुआ और हमारे लोग अकोमोडेट ना हुए तो फिर लाजमी तौर पर एक नई सियासी जमात जो है वो हमें बनानी पड़ेगी। तो आप अंदाजा कर लें कि जमात बना भी लेंगे तो उसका क्या असर होगा। जब एक जगह से इज्जत मिल रही होती है, अवाम रिस्पेक्ट दे रही होती है, पार्टी रिस्पेक्ट दे रही होती है और आप किसी के आलाकार बनकर अगर कोई इस तरह का काम करते हैं तो उसका नतीजा ऐसे होता है। अब हालात जो रुख अख्तियार कर गए हैं वो आपके सामने है। पूरी पाकिस्तानी कौम जहां भी आप बैठते हैं सवाल यही होता है कि भाई मुल्क के अंदर क्या हो रहा है, इलेक्शन होंगे नहीं होंगे। हालांकि आप अंदाजा कीजिए कि मुल्क का जो सबसे बड़ा आईनी इदारा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान वो ये हुक्म दे चुका है कि भाई इलेक्शन करवाओ, इसके बावजूद लोग नहीं मान रहे। उसकी वजह बड़ी सादा है कि जब एस्टैब्लिशमेंट और PDM हुकूमत ये सब एक पेज पर हो, इलेक्शन कमीशन अपना हो, निगरान हुकूमतें अपनी हो और गवर्नर्स भी अपने हो, तो जितना कुछ भी मटेरियल चाहिए होता है, इंतजामिया पर गिरफ्त चाहिए होती है, इलेक्शन के अंदर जो आपने धांधली करनी है वो सामान जब पूरा हो तो इसके बावजूद अगर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के भी आधे जजेस जो है तकरीबन वो आपके साथ आपकी सहूलतकारी कर रहे हो और दूसरी तरफ जो है वो कहें जनाब सुप्रीम कोर्ट हुक्म भी दे दे, तो लोग सवाल तो करते हैं कि भाई इलेक्शन होंगे नहीं होंगे। चूंकि आगे कुछ ऐसे गुल्लू बट टाइप है सियासत के अंदर, कोई ऐसी बदमाश तबका है
یعنی آپ سمجھ لیں کہ جو عدالت کے حکم کے باوجود جو ہے وہ الیکشن کروانے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ایک جو ہے وہ مکھی تنگ کر رہی ہے. اب یہاں پر جو ہے میں آپ کو بتا دوں کہ اس پورے معاملے اب جو پوری صورتحال ڈیولپ ہوئی ہے اس کے مطابق آپ دیکھیے کہ سپریم کورٹ کا حکم جو ہے ماننے کے لیے تیار نہیں ہے. تو ایک ہی بات ہے جو نون لیگ اس وقت رٹ لگا رہی ہے کہ کسی بھی طریقے سے عمران خان سے اگر مذاکرات ہوں گے، وہ تو واضح کر چکے ہیں کہ بھئی مذاکرات ایک ہی نقطے پر ہوں گے کہ الیکشن آپ کب کروا رہے ہیں. چلیں ایک اگر آپ 2-4 ہفتے لینا چاہتے ہیں تو اس پر تو بات ہو سکتی ہے. کم از کم حکومت جو ہے آپ تحلیل جلدی کر دیں اور کہیں جولائی کے اندر یا جون میں انتخابات ہو جائے تو اس پر بھی بات ہو سکتی ہے. اور مذاکرات کے دروازے جو ہے وہ پیپلز پارٹی کے ذریعے کھول دیے گئے. رات کو میں آپ کو جو ہے وہ بتا چکا ہوں. لیکن یہاں پر جو ہے وہ صورتحال یہ ہے کہ نون لیگ کو آگے وہ کہتے ہیں کنواں پیچھے کھائی. یعنی ان کو سمجھ نہیں آ رہی ہم نے دونوں طرف گرنا ہے. زرداری تو اپنا فائدہ اٹھا گیا، سندھ آج بھی محفوظ ہے، الیکشن ہوتا ہے، وہ وہاں پر جیتنے کی پوزیشن کے اندر ہے. تو ان حالات کے اندر جو ہے وہ سارا جو برڈن ہے وہ آ گیا نون لیگ پر. نون لیگ سمجھتی ہے ملک کی خدا نخواستہ تباہی بربادی جو بھی ہوتی ہے، عوام جو بھی کرے، لیکن ہم اب جائیں کدھر؟ یعنی ہم اگر ہٹتے ہیں تو اس کا مطلب ہے عمران خان انتخابات جیت کر الیکشن جو ہے وہ کامیاب ہوگا، حکومت میں آئے گا تو پھر نیب ترامیم اور جو ہم نے چوری ڈکیٹی جو ہمارے کیسز معاف ہوئے ہیں وہ دوبارہ کھل جائیں گے اور وہ باز نہیں آئے گا چونکہ اس کی عوام کے ساتھ کمٹمنٹ ہے. تو اب یہاں پر اسٹیبلشمنٹ پر اس وقت جو فوجی قیادت ہے اس پر پریشر ہے. یہ بڑا عام ذرائع کا دعویٰ ہے اور وہ یہ کہ کسی طریقے سے آپ مارشل لا لگا دیں. بھئی ہمارے سے تو جائے، آپ مارشل لا لگائیں، کم از کم عمران خان کے پاس نہ جائے اور 1.5-2 مہینے اس کو کسی طریقے سے چلایا جائے. اب یہی وجہ ہے کہ وہ ججز اور جو آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں ان کو کھڈے لائن لگانے کی بات ہو رہی ہے. کبھی ان کے خلاف ریفرنسز آتے ہیں، کبھی پراپیگنڈا ہوتا ہے، کبھی ان کا جو میڈیا مالکان ہے ظاہر ہے ان کو جیسے مینج کیا ہوا ہے تو ہڈی ڈالی ہوئی ہے. پورا طبقہ ملامتی اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے جو دگڑ دلے ہیں صحافت میں، وکالت میں، مختلف شعبوں کے اندر وہ پوری طرح ایکٹیو ہے. اب یہاں پر جو ہے وہ گیم ہے جنرل عاصم منیر کے ہاتھ میں کہ انہوں نے اپنے اوپر آرٹیکل 6 لگوانا ہے یا نہیں لگوانا. اگر تو فوج جو ہے وہ واضح کر دیتی ہے کہ بھائی سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم ہے، ہم نے آپ کی بڑا اٹھایا آپ کا جو ٹوکرا ہے گند کا، لیکن اب ہمارے اندر سخت نہیں ہے، ہم کم از کم اس لیول کی جو تباہی ہے، تباہی تو ہو گئی ہے جو ساری کی ہے، لیکن اب اس سطح پر جو تباہی ہے وہ ہم نہیں لے جا سکتے. لہذا آپ جو ہے وہ مہربانی کریں، اب آئین کے سامنے اور عدالت کے سامنے سرنڈر کریں. ایک تو یہ آپشن ہے چونکہ ان کیمرہ جو اجلاس ہو رہا ہے جس کے اندر آرمی چیف اور DGISI ابھی آپ کے سامنے مخاطب ہونے جا رہے ہیں، یعنی وہ سامنے تو نہیں ہوگا ظاہر جو بات کریں گے تو انہوں نے سیکیورٹی پوائنٹ آف ویو سے بتائیں گے کہ دہشت گردی ہے، اتنے آپریشن ہو رہے ہیں، آگے ہماری افغان پالیسی یہ ہوگی، انڈیا کے ساتھ یہ معاملات ہو رہے ہیں. تو ظاہر ہے وہ سیاسی معاملات کے اندر تو نہیں آئیں گے. لیکن اس کے باوجود گیم اب جنرل عاصم منیر صاحب کے ہاتھ میں ہے. انہوں نے مارشل لا لگانا ہے یا نہیں لگانا، یا انہوں نے جو سپریم کورٹ کے احکامات ہیں ان پر عمل درآمد روکنے کے لیے حکومت کے پیچھے کھڑے ہونا ہے یا انہوں نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. تو آج جو سپریم کورٹ آف پاکستان کی ان کیمرہ سماعت ہوئی ہے، جب تک یہ ویڈیو پبلک ہوگی تو اس کی ڈیٹیل مکمل آپ کے سامنے آ جائے گی. لیکن اس وقت جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ ہے کہ آج صرف چند افسران کو ان کیمرہ جو آج سماعت ہے، چیف جسٹس عمر عطا بندیال نے اس کی سربراہی کی ہے اور جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس منیب اختر وہ اس کے اندر شامل تھے. انہوں نے اداروں کو بلایا ہوا تھا کہ بھئی آپ الیکشن کمیشن کا DG لا آ جائے، اس کا جو سیکٹری الیکشن کمیشن ہے وہ آ جائے، اس کے ساتھ جو ہے وہ سیکٹری خزانہ چونکہ امریکہ میں ہے تو ان کی جگہ پر جو سیکنڈ 2 لوگ ہیں سینئر ترین وہ آ جائے. اسٹیٹ بینک آف پاکستان جو ہے قائم مقام گورنر اسٹیٹ بینک وہ موجود تھے چونکہ باقی وہ مذاکرات کے لیے ہیں، اور ایک اور سینئر. تو 2 افسران کو انہوں نے اندر رکھا ہے، باقیوں کو کہا ہے کہ آپ باہر تشریف لے جائیں. اب اس کے اندر اظہار برہمی کیا گیا ہے کہ بھائی یہ آئین کا تقاضا ہے، کوئی آپ کا احسان نہیں ہے، کوئی آپ کو یہ ملک لکھ کر نہیں دیا کسی نے کہ یہ اب جو ہے وہ شریف اور زرداری مافیا کا ہے اور ان کے سے کچھ وصولی کر لی ہے تو وہ انفرادی وصولی ہوگی، کوئی ریاستی سطح پر وصولی نہیں ہوئی کہ آپ نے یہ ملک خرید لیا. تو آئین اور قانون کے مطابق اس ملک نے چلنا ہے. جس سطح پر آپ لے جا رہے ہیں یقیناً یہ معاملات خرابی کی طرف بڑھ رہے ہیں. تو اب توہین عدالت اور شہباز شریف اور حکومت کے خلاف جو ایکشن ہے
उसका बाज़ाब्ता इस वक्त जो है, मैं थोड़ी सी आपको समाअत आपके सामने रख दूं, चूंकि जब ये वीडियो कोई और रास्ते ही नहीं है, चूंकि अभी जो हुक्मनामा है वो जारी नहीं हुआ जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं, लेकिन जो जराए हैं वो ये वादे कर रहे हैं कि इसके अंदर चूंकि अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, वजारत खजाना और स्टेट बैंक हुकाम ये चैम्बर के अंदर पेश हुए हैं, और गवर्नर स्टेट बैंक जो कायम मकाम है उनके हमरा आने वाले दीगर अफसरान को चैम्बर से बाहर भेज दिया गया, जबकि वजारत खजाना के स्पेशल और एडिशनल सेक्रेटरी के अलावा दीगर हुकाम को भी समाअत के वक्त बाहर भेजा गया है। अटॉर्नी जनरल, सेक्रेटरी और डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन समाअत में मौजूद रहे हैं। जजेस ने बर्मी का इजहार किया है। अटॉर्नी जनरल ने सीधा कहा है कि जनाब हुकूमत अब क्या कर सकती है कि जनाब ये पार्लियामेंट ने कह दिया है कि ये हमने इलेक्शन के लिए पैसे नहीं देने, तो इस पर जो है चूंकि आइन की शिक मुअत्तल करने का इख्तियार पार्लियामेंट को नहीं है, ये खुली बदमाशी की गई है, ये खुली जारहियत की गई है। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने वाज़े कर दिया है कि भाई या इलेक्शन करवाओ वरना घर जाओ, इसके अलावा कोई ऑप्शन आपके पास मौजूद नहीं है। अब शहबाज शरीफ ने कुर्बानी का बकरा बनना है आज, या उन्होंने जो है वो आगे मार्शल लॉ लगवाना है मुल्क के अंदर। डेडलॉक पर मामलात इस वक्त चूंकि लंदन में बैठा हुआ जो भगौड़ा था वो तो उम्रे पर आया हुआ है, वो उनका अल्लाह ताला के साथ इनफरादी मामला है, अल्लाह ताला उसको हिदायत दे। और उसकी बेटी भी वहां पर मौजूद है, शरीफ खानदान जो है वो वहां पर इस वक्त मौजूदगी उसकी हो रही है। लेकिन इसके अंदर जो एक बड़ी डेवलपमेंट है वो ये है कि अब या तो मामलात फौज ने संभालने हैं या फिर आइन के मुताबिक चलने हैं, वरना ये हुकूमत जो है घर जाने जा रही है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से ये एक बड़ी खबर है आज की। मजीद जो तफसीलात हैं वो मैं आपके सामने अगली वीडियो के अंदर रखने जा रहा हूं। इजाजत दीजिएगा, अल्लाह हाफिज।